अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत और अवाम और मैं हूं मारिया जदू। नाज़रीन, बात करेंगे पाकिस्तान की अदालती तारीख में एक नए दौर का आगाज हो चुका है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद साहब का दौर कैसा रहा और अपने दौर में उन्होंने कौन कौन से अहम और तारीखी इकदाम उठाए हैं, प्रोग्राम में आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाअहली पर दरख्वास्त एतराज लगाकर वापस कर दी है। सुप्रीम कोर्ट और पाकिस्तान बार ने ताहयात नाअहली का मामला 16 जजेस के सामने उठा दिया है और इस हवाले से वजीर आजम इमरान खान साहब का भी भरपूर रद्द-ए-अमल सामने है। वजीर आजम इस हवाले से क्या कह रहे हैं, प्रोग्राम में आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, बात करेंगे और फिर एक मर्तबा से नवाज शरीफ साहब की बीमारी से मुतालिक रिपोर्ट सामने आ चुकी है और इस रिपोर्ट के मुताबिक नवाज शरीफ इस वक्त स्ट्रेस का शिकार है। बगैर इलाज करवाए बगैर वो यहां से लंदन से यानी कहीं नहीं जा सकते और उसके साथ साथ इसी हवाले से इस वक्त हुकूमत का रद्द-ए-अमल भी सामने आ रहा है। ट्वीट की है वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब ने भी, वो भी आपके सामने रखेंगे और हुकूमती वज़रा इस वक्त क्या कह रहे हैं इस हवाले से वो भी आपके सामने रखेंगे। लास्टली नाज़रीन, बात करेंगे एहतसाब अदालतों से अहम केसेस में बरीयत के फैसलों का सिलसिला जारी है। कल की स्टोरी का फॉलो अप आपके साथ आज दोबारा शेयर करेंगे। नाम मुल्जिमान पर आयद इल्जामात साबित करने में आखिरकार क्यों नाकाम हो रहा है। प्रोग्राम का आगाज करूंगी, मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद है सहाफी सिद्दीक जान और सहाफी तजज़ियाकार अदील वड़ाइच। अदील, प्रोग्राम का आगाज भी मैं आपसे करूंगी। सबसे पहले मुझे ये बताइएगा, पाकिस्तान में अदालती तारीख का एक नया दौर शुरू होने जा रहा है। फाइनली चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद का दौर खत्म हुआ। सबसे पहले तो जानना चाहूंगी उनका दौर कैसा रहा और कौन कौन से अहम तारीखी इकदाम हैं जिन्होंने अपने इस दौर में उठाए। देखिए, सदीक जान साहब इस पे तफसीली बात करेंगे कि जनाब जस्टिस गुलजार अहमद जो आज रिटायर हो गए हैं, उनका दौर जो था वो कैसा रहा, कौन से तारीखी इकदाम उन्होंने उठाए। लेकिन मैं बात करना चाहूँगा जो नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब जस्टिस उमर ता बंदियाल साहब, उनका आज का जो खिताब है, उस खिताब पे मैं थोड़ा सा बात करना इसलिए चाहूँगा कि पाकिस्तान को जो दरपेश चैलेंजेस हैं, उन दरपेश चैलेंजेस में इनके तकरीबन पौने 2 साल का बहसियत चीफ जस्टिस जो वक्त गुजरेगा, वो इसको किस तरह से देख रहे हैं और क्या लाया अमल जो है वो नजर आ रहा है। क्योंकि जो फुल कोर्ट रेफरेंस होता है, यानी एक जज साहब जो जा रहे होते हैं, चीफ जस्टिस साहब, और नए आ रहे होते हैं, उस फुल कोर्ट रेफरेंस में जो आने वाले जज साहब बात करते हैं तो उसको यह समझा जाता है कि वो अदालत की प्रायोरिटीज जो हैं वो ये रहेंगी। जैसा कि जनाब साकिब निसार साहब के जाने के बाद जब जनाब आसिफ सईद खोसा साहब आए थे तो उन्होंने वाज़े तौर पे बता दिया था कि किन किन चीजों पर सुओ मोटो होना चाहिए, किन किन चीजों पर नहीं होना चाहिए, और उसी तरह से फिर आगे वो चीजें चली। तो आज जनाब उमर ता बंदियाल साहब ने जिन मसाइल की तरफ इशारा किया, वो मसाइल क्या हैं और इस पर अदालत जो है वो आगे क्या करने में दिलचस्पी रखती है। उसमें उन्होंने कहा जी कि एक तरक्की पजीर मुल्क जिसकी आबादी में बेइंतहा इजाफा हुआ जा रहा है और इस बेइंतहा इजाफे की वजह से हमारी सोसाइटी को मुआशी और मुआशरती जो प्रेशर का सामना करना पड़ रहा है और इसमें सेहत और तालीम की खराब सूरत हाल है, पुअर कंडीशन है, इसमें लो प्रोडक्टिविटी है, इसमें गैर हुनरमंद लेबर, बेरोजगारी, गुर्बत शामिल है। और इन मसाइल पर काबू पाने के लिए तमाम स्टेक होल्डर्स को बैठ के हल निकालना चाहिए, जिसमें जो कोर इशू है उन्होंने बढ़ती हुई आबादी की तरफ इशारा किया और उन्होंने कहा यह बहुत तशवीशनाक है। फिर उन्होंने 2018 में बुलाई गई कॉन्फ्रेंस की तरफ जो तवज्जो दिलाई कि कॉन्फ्रेंस बुलाई गई थी, लेकिन उन्होंने कहा कि मुल्क को दरपेश चैलेंजेस पर काबू पाने के लिए वफाकी और सूबाई हुकूमतों को इकदाम कर रहे हैं। वो क्या हैं? जिसमें नौजवानों की जो फनी तरबियत के लिए स्टेट ऑफ द आर्ट वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स की जानिब उन्होंने तवज्जो दिलाई। उन्होंने कहा कि टैक्स नेट बढ़ाने के लिए रेवेन्यू बढ़ाया जाए। फिर उन्होंने कहा कि हमारी आबादी के बड़े हिस्से के लिए कानूनी और अवामी इदारों को बाइख्तियार बनाने की जरूरत है और उन्होंने यह भी कहा कि लिहाजा जब इसकी जरूरत हो तो अदालत इन शोबों में इकदामात की ख्वाहिशमंद होगी। अब यह देखें कि इस वक्त हर अहम इशू किसी ना किसी तरीके से अदालतों से जुड़ा हुआ है।
جب کوئی حکومت اقدام اٹھاتی ہے یا وہ عدالتوں میں چیلنج ہو جاتا ہے یا عدالتوں میں کیسز لٹیگیشن میں ہوتے ہیں, اربوں روپے ٹیکس کے کیسز جو ہے عدالتوں میں لٹیگیشن میں ہوتے ہیں, تو ایک بڑی خوش آئند بات ہے کہ آنے والے نئے چیف جسٹس جناب جسٹس امرتا بندیال صاحب کو اس چیز کا بہت اچھی طرح سے ادراک ہے کہ اس وقت ملک کو درپیش چیلنجز کون سے ہیں, ان سے نمٹنے کے حوالے سے ریاست کا اہم ستون عدلیہ ان مسائل سے نمٹنے کے لیے بالکل تیار ہے اور اس میں اپنا کردار ادا کرنے کے لیے بھی تیار ہے. پھر اس میں انہوں نے جو کیسز کی پینڈنسی ہے اس حوالے سے بھی بڑی اہم بات کی, اور اس میں انہوں نے کہا کہ ایک تو انہوں نے بتایا جو اس وقت بیک لاگ ہے, پھر انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ سمیت تمام عدالتوں کو پرفارمنس آڈٹ کروانا چاہیے. پھر اس میں انہوں نے یہ کہا کہ جو فوجداری معاملات میں ہم ہر پروگرام میں یہ جو بیٹھ کر بات کرتے ہیں کہ جو لوگ یہ جو پروسیکیوشن ہے اتنی ویک کیوں ہے, استغاثہ اتنا ویک کیوں ہے, لوگ کیوں بری ہو رہے ہیں, فوجداری مقدمات میں ہم بات کرتے ہیں, ریفارمز کی بات کرتے ہیں, تو اس جانب انہوں نے بڑی اہم بات کی. انہوں نے کہا کہ فوجداری معاملات میں جو ناکام استغاثہ ہے یہ خامیوں والی تفتیش اور اہم شواہد اکٹھا کرنے میں ناکامی کا نتیجہ ہے, اور اس میں جو تفتیش اور جو پروسیکیوٹنگ اتھارٹیز ہے ان کی بہتر تربیت اور روابط کا ان کو کامیاب بنا کر ہی استغاثہ کو بہتر بنانے میں کردار ادا کیا جا سکتا ہے. پھر انہوں نے ایک حالیہ تفصیلی فیصلے کی جانب بھی اشارہ کیا, اگرچہ انہوں نے نام نہیں لیا لیکن اس کو کہا جا رہا ہے کہ یہ جناب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب والا جو ابھی فیصلہ آیا ہے اس کی جانب اشارہ تھا. یہ اس میں انہوں نے کہا کہ حقیقت میں ہم ایک دوسرے کے لیے گہرا احترام رکھتے ہیں. انہوں نے کہا جناب نئے جو چیف جسٹس صاحب ہیں امرتا بندیال صاحب, انہوں نے کہا کہ قانون کے معاملے میں اختلاف رائے ہمارے انفرادی ادراک سے پیدا ہوتا ہے, اور انہوں نے کہا کہ یہ تنوع ہماری سوچ میں بہتری لاتا ہے. اس طرح گزرے کل کا جو اقلیتی فیصلہ ہے وہ آنے والے کل کے اکثریتی فیصلے میں بدل سکتا ہے. تو مگر ہم حیران ہیں کہ میڈیا میں کچھ لوگ اور سوشل میڈیا کے کچھ لوگ ججز کو سکینڈلائز کرتے ہیں, وہ فیصلوں پر تنقید کی بجائے وہ ججز کو سکینڈلائز کرنے لگ پڑتے ہیں, اور ایسا کنڈکٹ غیر پیشہ ورانہ اور غیر مہذب ہے. اور ایک بڑی اہم بات جو انہوں نے ہنٹ دیا, انہوں نے کہا کہ اسے سمجھیں کہ اب اس سے متعلق کچھ کرنا ہے, اور انہوں نے احسن بون صاحب کو انہوں نے مخاطب کیا اور انہوں نے اس میں بار کی تعاون اور مدد کا بھی کہا. تو اس حوالے سے جہاں ملک کو درپیش چیلنجز سے نمٹنے کی بات ہو رہی ہے, وہیں سوشل میڈیا پر یہ جو جج صاحبان سے متعلق ان کو جو سکینڈلائز کرنے سے متعلق یہ چیز ہوتی ہے, انہوں نے بڑی تشویش کا اظہار کیا. اب آنے والے جو ان کا جو ٹینیور ہے اس میں ایک اور بڑا اہم چیلنج ہے جو آج کمرہ عدالت میں کورٹ روم نمبر 1 میں جو بہت زیادہ زیر بحث رہا, مختلف یعنی 2 بارز کی جانب سے, پاکستان بار کونسل کی جانب سے اور سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی جانب سے, وہ ہے ججز کی تعیناتی کا معاملہ. جی اچھا, اب یہ سال جو ہے 2022 یہ ججز کی اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے اہم ترین سال ہوگا. جناب چیف جسٹس صاحب آج ریٹائر ہو گئے, مزید 4 جج صاحبان نے اسی سال ریٹائر ہونا ہے, یعنی ان کی پھر تقرری بھی ہونی ہے جو 17 کی تعداد پوری کرنی ہے. یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے, اور اس میں بارز نے آج یہ معاملہ اٹھا دیا, اور آج انہوں نے نہ صرف یہ معاملہ اس کو بڑے عجیب و غریب طریقے سے اٹھایا. جو احسن بھون صاحب ہیں انہوں نے تو جناب چیف جسٹس صاحب کی ایلیویشن تھی سپریم کورٹ میں, اس پہ انہوں نے کہا کہ یہ ان اصولوں کو پامال کر کے, جو سینیئرٹی کے اصول ہیں پامال کر کے آپ کو یہاں لایا گیا. اگرچہ اس وقت جناب چیف جسٹس صاحب کی جو فیملی ہے وہ اوپر بیٹھی تھی, موجود تھی, اور وکلا موجود تھے, تمام جج صاحب, کچھ جج صاحبان حیران بھی ہوئے کہ یہ کس انداز میں جو سپریم کورٹ بار کے جو صدر ہیں وہ بات کر رہے ہیں. پھر پاکستان بار کے وائس چیئرمین ہیں, انہوں نے بھی جو ججز کی اپوائنٹمنٹ میں سینیئرٹی کا ایشو جو ہے اس کو ٹیک اپ کیا, اور یہ چیز بتا رہی ہے کہ آنے والے دنوں میں جو ججز کی اپوائنٹمنٹ کا معاملہ ہوگا اس پہ بار اور جو سپریم یہ جو جوڈیشل کونسل ہے, جو جوڈیشل کمیشن ہے, اس میں یہ جس طرح ابھی آمنے سامنے نظر آتے ہیں, تو اس سال بھی یہ معاملہ
काफी मर्तबा देखने को इस पे मिलेगा। भी डिटेल से बात करेंगे, लेकिन सिद्दीक मैं सबसे पहले आपसे जानना चाहूंगी, ये तो अदील ने बताया ना जो नए चीफ जस्टिस हमारे आने वाले हैं उनकी क्या प्रायोरिटीज है। सबसे इंपॉर्टेंट बात उसमें यही है कि किस तरह से आबादी का जो मसला है उस पर कोई जिस तरह से बात नहीं कर रहा था तो उन्होंने अपनी प्रायोरिटी लिस्ट में उसको रखा। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जो साबिक अब होने वाले हैं जस्टिस गुलजार अहमद साहब, उनका दौर कैसा रहा, क्या क्या अहम तारीखी फैसले उन्होंने अपने दौर में लिए? देखिए, एक तो प्रोड्यूसर साहब को मैं कहूँगा कि पहले टेम्पलेट्स चल रही थी, उसके ऊपर काफ़ी सारे अहम पॉइंट्स हैं, वो पॉइंट्स भी चला दें। लेकिन मैं आपको बताऊँ कि पहले इस पे बात कर लेते हैं कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान जो आज सुबकदोश हुए हैं जस्टिस गुलजार अहमद साहब, उनके खिलाफ आज से ही एक प्रोपेगेंडा शुरू हो गया है, एक मुहिम शुरू हो गई है, इल्जामात की भरमार शुरू कर दी गई है। मैं ज़रा बताता हूँ कि जस्टिस गुलजार अहमद साहब के वो कौन से जराइम हैं जिनकी वजह से उनके खिलाफ मुहिम चल पड़ी है। एक दो बात यह है कि एक तबका है डिजिटल मीडिया के ऊपर 40-50 का ग्रुप है, एक पूरा एक टोला है जो गुलजार साहब के जो खिलाफ है वो 2017 से इनके खिलाफ है। वजह क्या है? ये पनामा बेंच का हिस्सा थे, ये उन दो जजेस में से थे, जस्टिस आसिफ सैयद खोसा साहब और जस्टिस गुलजार अहमद साहब, जिन्होंने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को जो है वो पहले ही राउंड में सादिक और अमीन न होने पर तायात नायल कर दिया था कि वो झूठे हैं, बददियानत हैं, और उन्होंने कहा था कि जेआईटी बनाने की जरूरत ही नहीं है, लेकिन 3 जजेस ने जेआईटी बनाई थी। तो उस वक्त से एक तबका जो है वो जस्टिस गुलजार अहमद साहब के खिलाफ है। फिर आपको पता है वो जो मुझे क्यों निकाला वाली मुहिम, फिर वो तलाल चौधरी साहब की धमकियां, वो सारी उन जिन 5 जजेस को सबसे ज्यादा धमकियां दी गई, जिनकी वजह से सुप्रीम कोर्ट पर हमले हुए, यही रीजन है सिद्दीक, एक ये रीजन है। मैं अब आपको ना ये कुछ रीजंस बता के ना फिर मैं आपको बताऊंगा कि वो कौन कौन सी चीजें थी जस्टिस गुलजार अहमद साहब के तारीखी वो कौन से इकदाम थे जो कि हाईलाइट ही नहीं हो सके। दूसरी वजह क्या थी? दूसरा था कराची के अंदर इकदाम, सिंध हुकूमत की नाअहली को बेनकाब करना, उनकी करप्शन को बेनकाब करना, कब्जा माफिया को टफ टाइम देना। जस्टिस गुलजार अहमद साहब का दौर कराची में कब्जा माफिया के लिए डरावना ख्वाब था। जितने कब्जे इनके दौर में वागजार कराए गए, मैंने अभी हमारे दोस्त है शाहिद हुसैन साहब जो सुप्रीम कोर्ट को कवर करते हैं कराची में, मैंने उनसे कुछ चीजें पूछी तो जल्दी में उन्होंने मुझे कुछ चीजें भेजी, मैं आपके सामने रखता हूं, आपको अंदाजा होगा। देखें, कराची में 35,000 रफाई प्लाटों पर कब्जा है, कराची का हशर नशर कर दिया गया, कराची में नालों पर कब्जे कर लिए गए, जिस वजह से फिर पानी इकट्ठा हो जाता था। बिलावल साहब कहते थे बारिश आता है तो पानी आता है, ज्यादा बारिश आता है तो ज्यादा पानी आता है। हमने देखे वो दर्दनाक मनाजिर कि पानी इकट्ठा हुआ, करंट आया, 3 जवानों की एक जगह के ऊपर उनकी डेथ हो गई, कितने लोगों के घर डूब गए, कितने लोगों की जानें चली गई, कराची को तबाही और बर्बादी करके रख दी गई। लेकिन गुलजार साहब ने कहा कि अब वो वक्त आ गया है कि कब्जे वागजार कराए जाएं। किसी ने तो ये काम करना था, किसी ने तो कोई पैगाम देना था, कहीं तो ये सिलसिला रुकना था। अब सिंध हुकूमत को क्या मसला था? पहले नून लीग नाराज, यानी और फिर पीपल्स पार्टी नाराज कि सिंध हुकूमत का गठजोड़ था कब्जा माफिया के साथ। अब मारिए ये देखें और हमारे नाजरीन सुने, एम्प्रेस मार्केट, अलादीन पार्क, जूलॉजिकल गार्डन के अतराफ से दुकानों का खात्मा, कराची सर्कुलर रेलवे, अजीज भट्टी पार्क, कराची स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स की असल हालत में बहाली, गुज्जर नाला, औरंगी नाला, महमूदाबाद नाला, इनके अतराफ से तजावजात का खात्मा और ग्रीन बेल्ट की बहाली, चाइना कटिंग्स के खिलाफ सख्त फैसले, अस्करी पार्क के केएमसी के हवाले करने और गटर बागीचा में केएमसी अमले के लिए कायम की गई हाउसिंग सोसाइटी की अलाटमेंट मंसूख करने के फैसले, नेस्ला टावर, और फिर वो जो कब्जे की जमीन पर मदीना मस्जिद जो बनाई गई थी, इसके अलावा तारिक रोड और उससे मुलेका मदरसा जो है मुनहदम करने के जो उन्होंने ऑर्डर्स दिए। उन्होंने कराची में दर्जनों पार्क बहाल करने का कहा, और ये एक बार इजाजुल एहसन साहब ने कहा था कि पार्क किसी भी शहर के लंग्स का काम करता है। आपने कराची को तबाह और बर्बाद कर दिया। वहां पे जो पार्क की जगह थी, जो खेल के मैदान थे, वो कब्जे हो गए सारे, और तमाम बड़ी बड़ी ताकतें शामिल थी। उसके बाद और एक लंबी फहरिस्त है जो कि उन्होंने किया। अब आ जाए, इसके बाद उन्होंने क्या किया? उन्होंने कहा जी मेरिट के ऊपर जजेस को लाया जाएगा हाई कोर्ट से, सीनियरिटी की बुनियाद पर सिर्फ नहीं लाया जाएगा। इससे शरीफ खानदान का भी एक प्लान नाकाम हुआ। उन्होंने हाई कोर्ट में अपने दौर में बहुत सारे ऐसे जजेस को वहां पे लगवाया जो उनका ख्याल था कि अगले 25-30 साल तक सुप्रीम कोर्ट में और हाई कोर्ट में यही जजेस चलते रहेंगे। अब सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई हम लेके आएंगे, सीनियरिटी भी देखेंगे, अहलियत, सलाहियत, इंटेग्रिटी, ये सारी चीजें देखेंगे। वो भी उनका प्लान नाकाम हुआ। अब इन सारी बैकग्राउंड में कौन सी चीजें हैं? अच्छा, एक तो उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा ये हो रहा है कि जी इनके दौर में जेर अल्तवा केसेस का बहुत ज्यादा बढ़ गया है, बहुत तादाद बढ़ गई है। क्या आपको नहीं पता कि पिछले 2 साल से कोविड ने क्या हशर नशर कर दिया है? क्या आपको नहीं पता किस तरह से अदालतों में जो है वो कितने वकील पेश नहीं होते रहे कोविड की वजह से? मैं आपको बताऊं 2 वजूहात, एक कोविड, एक वकीलों की जानिब से ये करना कि आज इसको कोरोना हो गया, उसको कोरोना हो गया। सैकड़ों नहीं हजारों केसेस इस वजह से एडजर्न हुए, जिस वजह से केसेस जेर अल्तवा केसेस की तादाद बढ़ गई। अब आ जाए वो कौन से इकदाम थे? एक तो मैंने आपको मेजर रीजंस में कोविड भी रहा है, वजह ही कोविड था, वरना एक दिन की छुट्टी नहीं की उन्होंने।
تمام ججز نے چھٹیاں نہیں کی. یہ جو ہم کہتے ہیں نا اتنی چھٹیاں کرتے ہیں ججز, کوئی چھٹیاں نہیں کی, کسی جج نے چھٹی نہیں کی, چھٹیوں میں بھی کیس سنتے رہے ہیں. اب آ جائیں ان کے کون سے اقدامات ہیں جو میں سمجھتا ہوں بہت زیادہ ہائی لائٹ ہونے چاہیے تھے گلزار صاحب کے, جو کہ نہیں ہو سکے. ایک ان کا جو انٹرنیشنلی پاکستان کا امیج جو گلزار صاحب نے پیش کیا, جو اقلیتوں کے حوالے سے ان کے فیصلے ہیں. کرک میں مندر پر حملہ ہوا, رحیم یار خان میں ہوا, سخت فیصلے کیے, حملہ آوروں سے ہی پیسے وصول کیے گئے, ان کو بحال کرایا گیا, اقلیتوں کی عبادت گاہوں کی حفاظت کے حوالے سے یہ فیصلے. یہ ایسے فیصلے تھے کہ ہمارے ساتھ ہمارے ہمسائے ملک بھارت میں کیا ہو رہا تھا, بادشاہی مسجد کو گرانے والوں کو بری کیا جا رہا تھا. اسی پہ آج جسٹس عمر رضا بندیال صاحب نے بھی بات کی ہے. بالکل کی ہے, نہ صرف بابری مسجد کو گرانے بلکہ اس کی جگہ جو ہے وہ مندر تعمیر کرنے کا حکم جاری کیا گیا. دوسری طرف جسٹس گلزار احمد صاحب نے کیا پیغام دیا دنیا کو کہ یہ پاکستان ہے, یہاں پر پاکستان کا آئین جو کہتا ہے, پاکستان کا قانون جو کہتا ہے, جو ہمارے جو قائد اعظم محمد علی جناح نے جو کہا تھا کہ ہم اقلیتیں بھی برابر کی شہری ہیں, ہم ان کا تحفظ کریں گے, اور تحفظ انہوں نے اپنے فیصلوں کے ذریعے کیا, تاریخ رقم کی انہوں نے. وہ فیصلے پوری دنیا میں ہمیں بھیجنا چاہیے, یہ ہمارے چیف جسٹس پاکستان کے فیصلے ہیں. دوسرا, ایک خاتون جج 74 سالہ تاریخ میں پہلی مرتبہ جسٹس عائشہ ملک صاحب آئیں, 120 احتساب عدالتیں بنانے کا حکم جاری کیا. انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ پر حملہ کرنے والوں کے سامنے سرنڈر نہیں کیا. جب تمام وکلا تنظیموں نے آ کر کہا کہ جناب وہ جو دہشت گردی کے مقدمات میں گرفتار لوگ ہیں ان کو آپ رہا کرنے کا حکم دیں, گلزار صاحب نے سرنڈر نہیں کیا تھا. پرائم منسٹر پاکستان کو طلب کیا گیا, بلدیاتی اداروں کے حوالے سے فیصلے کیے گئے, سرکاری ملازمین کی کرپشن کے حوالے سے کوئی ٹالرنس نہیں دکھائی. یہ تو چاندے کے اقدامات ہیں ماریا جو میں نے آپ کو گنوائے ہیں. جسٹس گلزار احمد صاحب کا دور میں سمجھتا ہوں جو وہ کر سکتے تھے انہوں نے کیا ہے. کچھ اور چیزیں جو عدلیہ کے اندر اس وقت معاملات کچھ گمبھیر ہیں, لیکن جو وہ کر سکتے تھے انہوں نے کیا ہے. ان کے اوپر کوئی ایسا اچھا آپ دیکھیں کووڈ میں انہوں نے سو موٹو لیا, اور بہت ساری چیزیں جو میں ظاہر ہے وہ میں پڑھنے لگوں تو پورا پروگرام ہی گزر جائے گا, اس لیے ہم نے وہ پوائنٹس بنائے. قسمت جمری صاحب نے وہ آپ سکرین پر چلتے دیکھ سکتے ہیں. تو ان کے خلاف میں ہماری صرف آخری بات یہ کہہ دوں کہ ان کے خلاف یہ پروپیگنڈا غلط ہے. اس کی وجہ جو نون لیگ کے حامی ہیں, جو پیپلز پارٹی کے حامی ہیں, یا جو قبضہ مافیا کے ساتھی ہیں جنہوں نے بلیک منی قبضہ مافیا نے انویسٹ کی ہوئی تھی اور وہ ان کا راستہ رک گیا ہے. نسلا ٹاور گرانے کے حکم کے بعد اب یہ آسان نہیں رہا جو سندھ میں بندر بانٹ ہوتی تھی. اس کے علاوہ جو ان کے فیصلے تھے اس وجہ سے ان کے خلاف یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. لیکن جہاں پر ہمارے سابقہ جج اور نئے آنے والے جج نے پاکستان کے حوالے سے بات کی ہے, وہیں پر صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن احسن بھن صاحب نے بھی باتیں کی ہیں, لیکن ان کا جو باتوں کا رخ تھا وہ کہیں اور ہی رہا ہے. وہ کیا تھا صدیق؟ دیکھیں میں نااہلی کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں اس پہ عدیل برائٹ سے پہلے بات کر لیں کیونکہ میں پہلے کافی بات کر چکا ہوں. عدیل آج انہوں نے کیا بات کی ہے, احسن بھون صاحب نے کیا بات کی ہے؟ جی احسن بھون صاحب نے ان کا آج جو ان کی سپیچ میں ایک مرتبہ پھر ایک درد نظر آیا, ایک دکھ نظر آیا. وہ ان نااہل ہونے والے ان لوگوں کے لیے ہے جن کو آئین پاکستان کے تحت تاحیات نااہل کیا گیا ہے. آج انہوں نے 16 جج صاحبان کے سامنے یہ معاملہ اٹھا دیا ہے. یہ ویسے کافی حیران کن تھا ہمارے لیے کہ جو سب جوڈس معاملات ہوتے ہیں, جو معاملات کسی نہ کسی طریقے سے یا کوئی پٹیشن پینڈنگ ہوتی ہے, اس کو اس طرح کے فورمز پر نہیں اٹھانا چاہیے, لیکن یہ معاملہ اٹھا دیا گیا اگرچہ یہ فورم کا مقصد کچھ اور تھا. انہوں نے یہ کہا کہ وکلا تنظیموں کا ہمیشہ مطالبہ رہا ہے کہ آرٹیکل 184(3) کے تحت جو بھی فیصلہ ہو اس کے خلاف متاثرہ فریق کو اپیل کا حق ملنا چاہیے, اور یہ آئین میں ترمیم کی بجائے سپریم کورٹ رولز میں ترمیم سے دیا جا سکتا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ بات کہنا ضروری سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد متاثرہ فریق کے لیے تمام دروازے بند ہو جاتے ہیں. اس حد تک بات ٹھیک ہے, یہ ایک بڑا اہم قانونی نقطہ ہے, بڑا اہم معاملہ ہے. لیکن ساتھ ہی انہوں نے جو ٹائپ, ایک تو یہ تقریر ان کی ٹائپ ہوئی تھی, صحافیوں کو بھی دی گئی, جج صاحبان کو بھی دی گئی, پھر ہاتھ سے اس پہ لکھ کے ایڈ کیا گیا. میں بلکہ دکھا بھی سکتا ہوں, یہ ہاتھ سے لکھ کر اس میں ایڈ کیا گیا کہ جناب والا انہی سوالات کے جواب کے لیے آئین کے آرٹیکل 62(1)(f) کی تشریح کے لیے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے ایک آئینی درخواست دائر کی ہے جو ہم امید کرتے ہیں کہ فل کورٹ سنے گی اور اس پر اپنا فیصلہ صادر فرمائے گی جو آئین کی روح کے مطابق ہوگا. تو یہ فورم تو جناب جسٹس گلزار احمد صاحب کی ایک قسم کی فیئر ویل تھی, یہ ان کا ایک الوداعی تقریب تھی, اور نئے آنے والے جناب جو ہیں چیف جسٹس, نئے چیف جسٹس جو ہیں
انہوں نے ان کو ایک ویلکم کیے جانے کی ایک قسم کی تقریب تھی، لیکن انہوں نے یہاں بھی اپنا دکھ اپنا درد جو ہے وہ شیئر کیا، اور یہ بھی انہوں نے خواہش کا اظہار کیا کہ اسے فل کورٹ جو ہے وہ سنیں. اور اس میں پھر جو پاکستان بار جو ہے، اور یہ حیران کن بات ہے کہ ٹھیک ہے دونوں بارز نے ججز کی سینیارٹی کے معاملے پہ جو ہے وہ بات کی، وہ چلے کسی نہ کسی طریقے سے وہ موقع شاید بنتا تھا، چلو انہوں نے بات کر دی. وہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ جس انداز میں بات کی گئی وہ نامناسب طریقہ تھا. جج صاحب کی فیملی بیٹھی ہوئی تھی، اس کے سامنے انہوں نے کہا کہ آپ کی جو ایلیویشن ہوئی ہے یہ تو میرٹ کے اصولوں کو پامال کر کے آپ کو لایا گیا تھا. تو اس پہ پھر آج عمران خان صاحب بھی انہوں نے بھی بڑی بھرپور قسم کا رد عمل دیا، اور سپریم کورٹ نے اس حوالے سے اس درخواست کو اعتراض لگا کر واپس کر دیا ہے. اس پہ بھی ڈسکس کریں گے، لیکن یہاں پہ بریک کا ٹائم ہوا ہے. بریک ساتھ رہے گا. ویلکم بیک. ناظرین سپریم کورٹ نے تاحیات نااہلی پر درخواست اعتراض لگا کر واپس کر دی ہے، اور اس حوالے سے سپریم کورٹ بار نے یہ معاملہ 16 ججز کے سامنے اٹھا دیا ہے. وزیر اعظم کی جانب سے اس پر بھرپور رد عمل دیا گیا ہے. وزیر اعظم عمران خان صاحب اس حوالے سے کیا بات کر رہے ہیں، پہلے یہ سنیے. آپ وہاں ہمارا ایک بڑا ادارہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن عدالت میں جا کے کہے گی کہ جی دیکھیں ایک آدمی جو چوری کر کے ملک سے باہر بھاگا ہے، کنوکٹ ہوا ہے، جھوٹ بول کے باہر بھاگا ہے، وہ کہیں جی اس کو پھر سے موقع دینا چاہیے آگے پھر سے وہ میچ کھیلے. تو پھر چوری میں بری چیز کیا ہے؟ اگر آپ اس میں برائی نہیں آپ کو نظر آ رہی تو پھر چوری میں بری چیز کیا ہے؟ وہ بیچارے غریبوں کو جیلوں میں کیوں بند کیا ہوا ہے؟ ان کو تو کھولو سب سے پہلے. تو ان کو بیچاروں کو کیوں بند کیا ہوا؟ اگلی پٹیشن یہ کریں کہ جیل کھول دیں پاکستان میں، کہ صرف طاقتور کوئی آپ نے چھوڑنا ہے، وہ جو مرضی کرے. لندن کی سب سے مہنگی جگہ کے اوپر ان کے گھر ہیں، اربوں روپے کے گھر ہیں. بچوں کو بار بار بھجوا دیا ہے. 3 دفعہ ملک کا پرائم منسٹر سے پوچھے جی کہ بچوں کے پاس اربوں سے روپیہ کدھر سے آیا؟ کہتا جی مجھے تو نہیں پتا، میرے بچوں سے پوچھو. بچوں سے پوچھنے جا وہ کہتے جی ہم تو پاکستان کے شہری نہیں ہیں. عادل، وزیر اعظم عمران خان صاحب کافی گلہ کر رہے تھے، کافی وہ ایک طرح سے افسردہ بھی تھے کہ اگر ایسا ہی کرنا ہے پھر ہم یہیں پہ جیل کھول لیتے. یہ معاملہ اب اتنا سینسیٹائز ہو گیا ہے، اور عمران خان صاحب نے جتنا بھرپور اس پہ رد عمل دیا ہے، اس معاملے کو جتنا سوشل میڈیا پہ ڈسکس کیا گیا ہے، میڈیا پہ ڈسکس کیا گیا ہے، یہ معاملہ اب اتنا آسان نہیں ہے کہ تاحیات نااہلی کے معاملے پر اگرچہ اس میں میاں نواز شریف کا نام نہیں کو لکھا جا رہا، یہ کہا جا رہا ہے کہ تاحیات نااہلی اس سے جو بہت سے لوگ ان کو بینیفٹ ہوگا، لیکن سب کو معلوم ہے کہ یہ کس کے لیے کیا جا رہا ہے. اور اب تو وکلا تنظیمیں تقسیم ہو گئی ہیں، یہ معاملے پہ مچ گیا شور. مجھے تو اب اس معاملے پہ کوئی ریلیف ملتا نظر نہیں آ رہا. سپریم کورٹ بار کو بھی اس میں ایک بڑی دلچسپ صورتحال پیدا ہو گئی ہے. دلچسپ صورتحال اس طرح پیدا ہو گئی ہے کہ سپریم کورٹ بار کی درخواستوں پر، ان کی آئینی پیٹیشن پر لگ گیا اعتراض، اور اعتراض کے بعد اب وہ کریں گے اس پہ اگر اپیل دائر. تو دوسری جانب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا جو معاملہ ہے اس میں بھی معاملہ چیمبر اپیلوں میں ہے. اس میں تو بارز اس بات کی مخالفت کر رہی ہیں، اس میں پیٹیشنر تھی بارز، اور حکومت اس میں کیوریٹیو ریویو میں گئی، اس پہ اعتراضات لگے. چیمبر اپیلوں میں معاملہ ابھی تک زیر التوا ہے، اس پہ بھی ٹیک اپ نہیں ہوا. اب اگر بارز یہ کہیں گی یا سپریم کورٹ بار یہ کہے گی کہ اس معاملے کو ٹیک اپ کیا جائے رجسٹرار آفس کے اعتراضات لگنے کے بعد، پھر اس کے بعد اگر یہ معاملہ ان کی درخواست مان لی جاتی ہے تو پھر تو ایک نظیر بن جائے گی کہ ایک ٹائم بارڈ، پھر اس کے بعد نظر ثانی کے بعد، پھر اس طرح سے جب آپ متاثرہ فریق بھی نہ ہو، اس کے بعد تو پھر وہ معاملہ جو کیوریٹیو ریویو پہ اعتراض لگا تھا اور چیمبر اپیلوں میں چلا گیا تھا، یہ تو اس کے لیے پھر آسانی پیدا ہو جائے گی. تو یہ معاملہ اب مشکل صورتحال میں چلا گیا ہے، بھی کھل سکتے ہیں پھر تو یہ ایک نئی بحث چھڑ جائے گی. اور جس طرح پرائم منسٹر صاحب نے آج اس بات، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے کہ وقت کا پرائم منسٹر بات کر رہا ہے کہ یہ کیا مذاق ہے کہ آپ متاثر فریق بھی نہیں ہیں، اور بعض جو ہیں وہ جا کر کہہ رہی ہیں جناب کہ تاحیات نااہلی جو ہے وہ ختم کی جائے. تو بات تو پرائم منسٹر صاحب کی بالکل ٹھیک ہے،
कि अगर एक देखें ना, मियां नवाज शरीफ साहब अदालत से, एक तो इस मामले में ताहियात नायल एक अलग मामले में, कैपिटल FZD वाले मामले पे, एक दूसरी जानिब उनका मामला वो अलग से है, जो उनका पनामा केस के बाद रेफरेंसेस दायर हुए, उसमें वो सजा याफ्ता हुए 2 रेफरेंसेस में, तो उसमें तासुर तो सोसाइटी में यही जा रहा है ना कि एक ताकतवर जो है वो कानून से बालातर है, उसके लिए सिस्टम में मौजूद सारे लोग उसको फैसिलिटेट करने के लिए दौड़े चले जाते हैं। देखें ना कि आज 16 जज साहिबान के सामने मामला कुछ और है, और वहां पर सुप्रीम कोर्ट बार वो हाथ से लिखकर, यानी टाइप हुई हुई तकरीर के बाद हाथ से लिखकर ये उसमें ये ऐड किया गया कि 62(1)(f) पे जनाब इसको फुल कोर्ट के सामने लगाया जाए और उस पर फैसला सुनाया जाए। तो ये चीजें फिर एक्सपोज तो हो रही है ना कि जिस अंदाज में फैसिलिटेट करने की कोशिश की जा रही है, हमारे सिस्टम में मौजूद बहुत से लोग, तंजीमें अगर इस तरह कर रही हैं, तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने उनको एक्सपोज किया है। ठीक है, अब ये एतराज तो लग चुका है सिद्दीक, तो अब आप क्या समझते हैं नेक्स्ट स्टेप क्या हो सकता है सुप्रीम कोर्ट बार की तरफ से? देखें, इसका मैं आपको प्रोसीजर भी बता देता हूं। अब ये चैम्बर अपील होगी, चैम्बर में कोई जज साहब इसको सुनेंगे और फिर मेंटेनेबिलिटी के ऊपर ये मामला बेंच के सामने भी आ सकता है कि आया ये काबिल समाअत है या नहीं है। लेकिन उससे पहले जो बड़ी डेवलपमेंट है वो ये है कि वकला तकसीम हो चुके हैं। आज आपने देखा लाहौर हाई कोर्ट बार, लाहौर बार, उनकी जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, और कल हमारे ही प्रोग्राम में आफ्ताब बाजवा साहब ने जो सख्त रद्द अमल दिया, और ये मैं आपको बता दूं कि आफ्ताब बाजवा साहब के साथ बड़ी तादाद है वकला की, और अगर प्रोड्यूसर साहब के पास वो शॉट हो, क्लिप हमारे पास मौजूद है। आफ्ताब बाजवा साहब कल ही हमारे प्रोग्राम, वो इस हवाले से क्या बात कर रहे थे, जरा ये नाज़रीन सुन लीजिए। ये पिटीशन आज 4-5 साल के बाद क्यों हो रही है? क्यों नहीं नवाज शरीफ खुद करता इस पिटीशन को? क्यों नहीं जहांगीर तरीन इस पिटीशन को करता? क्यों बार को मुलवस किया गया? हम बार के सुप्रीम कोर्ट के प्लेटफॉर्म को मिस यूज नहीं होने देंगे। ये बार एसोसिएशन का काम नहीं है कि ऐसे ही जनाब ये मोहरे बन के एक नून लीग का जैली विंग बन के इसको इस्तेमाल करें। मैं भून साहब के इस इकदाम को सख्ती से कंडेम करता हूं। बार को कतन में नून लीग या किसी भी जमात का जैली विंग नहीं बनने देंगे हम लोग। और उन्होंने कहा भी है कि हम इस केस को आगे भी मजीद लेकर जाएंगे। बिल्कुल, देखें एहसन भून साहब जो हैं वो कहते हैं ना, खुदा ही मिला ना विसाले सनम, ना इधर के रहे ना उधर के रहे, ना उधर से उनको कोई नज़र आ रहा है कि कोई नवाज शरीफ साहब को रिलीफ मिलेगा, ना ही और दूसरी तरफ वकला में भी तकसीम हो गई है और उनके अपने लोग उनके खिलाफ खड़े हो गए हैं। तो ये काफ़ी उनको भारी जो है वो साबित होने जा रहा है और इसी उनको कीमत चुकानी पड़ेगी। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट बार की इज्जत में कमी की है, और एक वो इस तरह से कि जैसे रेंट ए क्राउड कहा जाता है, इसी तरह से, यानी ये तो एक वो तासुर ये दे रहे हैं कि रेंट पे मुयस्सर है। जिस तरह से एक मजहबी पार्टी, आपको पता है, उनके मदरसे के कारकुन वो कहते हैं कि गाड़ी में पेट्रोल डलवा दें, डीजल डलवा दें, पैसे दे दें, हम मदरसे के बच्चे ले आएंगे जलसे के लिए, लॉन्ग मार्च के लिए, आज़ादी मार्च के लिए। ये तो उसी तरह से ये कह रहे हैं कि हमें कोई जो है वो कोई फेवर दें, कोई हमारे साथ कोई मामला तय करें और उसके बाद हम आपको सर्विसेज देंगे। देखें, सुप्रीम कोर्ट बार आज अदिल बड़ाई साहब ने जो बताया, जब आज रोस्टम पर खड़े हुए फैजुर रहमान चौधरी साहब और उसके बाद एहसन भून साहब जो है जब बात कर रहे थे, काश के वो सानिया बल्दिया की बात करते, काश वो सानिया मॉडल टाउन की बात करते, काश वो शाहरुख जुतई केस की बात करते, काश वो उन केसेस की बात करते, उस्मान मिर्जा केस की बात करते, नूर मुकद्दम केस की बात करते, आम लोगों के मुकदमात की बात करते। और हमारी बार काउंसिल्स क्या कर रही हैं, हमारी वकला तंजीमें क्या कर रही हैं? हुकूमत तरमीम लाती है क्रिमिनल लॉज में और कहती है कि 90 दिन के अंदर अंदर फैसला करना होगा, 9 माह के अंदर अंदर फैसला करना होगा, ये मुखालफत कर देते हैं। आम बंदे के केसेस मुझे बताएं, नवाज शरीफ साहब का केस हो, शहबाज शरीफ साहब का केस हो, मीर शकील रहमान साहब का केस हो, राना सनाउल्लाह साहब का केस हो, उसमें तो वकला तंजीमें जाकर उनके साथ खड़ी हो जाती हैं। कभी आपने देखा है कि किसी गरीब बंदा जिसके पास केस लड़ने के पैसे ना हो उसके साथ कोई बड़ा लीडर गया हो? कभी आपने देखा है गरीबों के केस में गए हो? तो ये हमारी वकला तंजीमों का जो किरदार जो प्राइम मिनिस्टर ने मायूसी का इजहार किया वो दुरुस्त किया है। हम तो ये समझते थे कि हमारी ये वकला तंजीमें, हमारी ये बार काउंसिल, हमारी ये साफती तंजीमें, हमारे ये ताकतवर जो सिविल सोसाइटी के जो लोग हैं, ये आम लोगों के लिए आवाज उठाएंगे, ये गरीब लोगों की आवाज उठाएंगे, ये उन लोगों की आवाज उठाएंगे जिनकी आवाज ईवान इक्तदार तक नहीं पहुंच सकती, ईवान इंसाफ तक नहीं पहुंच सकती। लेकिन ये किन की आवाज लेकर जा रहे हैं? आप देख लें, पिछले 1.5 साल की, आप 2 साल की प्रेस रिलीजेस उठा के देख लें, सुप्रीम कोर्ट बार की और पाकिस्तान बार की, तो आपको हैरत होगी कि ये पाकिस्तान बार है, सुप्रीम कोर्ट बार है, या ये कोई जेली विंग है पीडीएम का और अपोजिशन का। तो ये मायूसी होती है इस तरह की चीजें। लेकिन एक और पॉइंट जो मैंने इसमें नोट किया है वो ये कि इस ताहयात नाहली के मामले पर अगर वैसे इंडिविजुअली सुप्रीम कोर्ट बात किसी मेंबर से बात की जाए तो वो उसको उस तरह से एक्सेप्ट नहीं करते, यानी कि ये एहसन भून साहब का इंडिविजुअली
कोई था जो वो इस हवाले की दरख्वास्त फिर सुप्रीम कोर्ट में लेकर गए? देखें, उनका इनफरादी तो नहीं होगा, जाहिर है उन्होंने अपनी अच्छा। काबीना के सामने ही रखा होगा, लेकिन वकला की बड़ी तादाद इसको नहीं कबूल कर रही। देखें, आपका वो जो आफ्ताब बाजवा साहब को सुना आपने, वो यही कह रहे हैं कि भाई आप नूली के बिजली बिंग हैं, आपका क्या काम है, आप जा रहे हैं। बिल्कुल। आप देखें ना, मसला ये है कि नवाज शरीफ साहब को आए ना अदालत के सामने, ये वही सूरत हाल है जो हमारे एंकर चले गए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कि नवाज शरीफ साहब की तकरीर और जो इंटरव्यू है उसके ऊपर पाबंदी ना लगाई जाए। तो ये ठीक किस है। तरह का हम पैगाम दे रहे हैं, हम साफ्ती तंजीमें और वकला की तंजीमें? ठीक है, बहुत इस हवाले से हम मजीद भी नाज़रीन बात करते रहेंगे। ब्रेक का टाइम है नाज़रीन, ब्रेक के बाद करेंगे कि नवाज शरीफ साहब की मेडिकल रिपोर्ट सामने आ चुकी है और उस मेडिकल रिपोर्ट के अंदर क्या है और इस वक्त डॉक्टर अदनान साहब किधर हैं। ब्रेक के बाद से बात करेंगे, साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। और नाजरीन, फिर से नवाज शरीफ साहब की बीमारी से मुतालिक रिपोर्ट सामने आई है और उस मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक नवाज शरीफ साहब इस वक्त डिप्रेशन का शिकार है, एक स्ट्रेस में है और उसके साथ साथ बगैर इलाज वापस जाकर कैद काटना और बीवी के इंतकाल का सदमा दिल का मर्ज बढ़ा सकता है। ये उस मेडिकल रिपोर्ट में सामने आया है। इस हवाले से वज़ीर-ए-आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब ने ट्वीट भी की है और उन्होंने ये कहा है कि दिल की तमाम बीमारियों का इलाज सेहत कार्ड से हो सकता है। तो अदील, एक तरफ जहां पर रिपोर्ट सामने आई है, डॉक्टर से सफर ना करने का मशवरा भी दिया नवाज शरीफ साहब को, दूसरी तरफ इस वक्त हुकूमती वज़रा मुख्तलिफ किस्म के रद्द-ए-अमल दे रहे हैं। आप क्या समझते हैं जो मेडिकल रिपोर्ट आई है वो किस तरह की है? क्या वाकई में हकीकत पर मबनी है? क्या वाकई में नवाज शरीफ साहब स्ट्रेस में मुब्तला है? मैं ये समझता हूं कि जब सिस्टम हरकत में आता है, जब इदारे रियासत वाकई वो अपना काम करती है, तो उसके बाद फिर ताकतवर से ताकतवर शख्स भी जो है वो फिर इसी तरह का काम करता है। फिर वो अपने आप को मजबूर, लाचार, गरीब, सबसे ज्यादा मस्कीन, सबसे ज्यादा शरीफ, सबसे ज्यादा इस वक्त पिसा हुआ शख्स जो है ना, वो अपने आप को जाहिर करके फिर इसी तरह मिन्नतों तरलों पे बात आ जाती है। यानी अब से चंद हफ्ते पहले तक तो सूरत हाल ही डिफरेंट थी। ये तो कह रहे थे हम अपनी मर्जी से गए हैं, अपनी मर्जी से आएंगे। कोई कह रहा था जी जनवरी में इनकलाब आने वाला है, लेकिन जनवरी गुजरने के बाद एक रिपोर्ट आ गई है। अब वो रिपोर्ट ये कह रही है कि नवाज शरीफ एंजियोग्राफी के कराए बगैर लंदन से ना जाएं, वो इलाज के बगैर पाकिस्तान गए तो उनकी हालत बिगड़ सकती है। नवाज शरीफ को खुली फिजा में चहलकदमी करने की जरूरत है। चहलकदमी के दौरान कोरोना से बचाव के इकदाम भी करने की जरूरत है। हालांकि वो वहां पर जिस तरह मीडिया से आके गुफ्तगू करते हैं अपने अपार्टमेंट से और अपने दफ्तर से बाहर आके, वहां तो कोई कोरोना के एसओपीज नजर नहीं आते। फिर उसमें उन्होंने कहा है कि जी डॉक्टर्स ने आलमी वबा को देखते हुए नवाज शरीफ को हर तरह के सफर या अवामी मुकामात जैसे कि हवाई अड्डों पर जाने से मना कर दिया है। फिर उन्होंने कहा है जी कि रिपोर्ट के मुताबिक कलसूम नवाज की वफात के बाद नवाज शरीफ ज्यादा दबाव में हैं, वो जहनी दबाव के बगैर अपनी सरगर्मियां जारी रखें। वो अभी शदीद जहनी दबाव में है और जहनी दबाव से नवाज शरीफ की बीमारी मजीद बिगड़ सकती है। कोरोना के सबब नवाज शरीफ को सांस का भी मसला हो सकता है। वो दिल के मरीज हैं, कोरोना वबा के सबब उनकी जान भी जा सकती है। उनकी जब तक एंजियोग्राफी नहीं हो जाती वो सेहत सेंटर के करीब ही रहें, अद्वियात लेते रहें। डॉक्टर ने लिखा है कि उन्हें हाल ही में बताया गया है कि चूंकि नवाज पैनिक सिचुएशन है, बहुत बुरी सिचुएशन है। यकीन करें कि वो शीरी मजारी साहिबा सच्ची रो पड़ी थी। अगर उस वक्त, आप तो चूंकि लोगों को पता चल गया ना, उस वक्त तो लोगों को नहीं पता था कि हो क्या रहा है। उस वक्त तो जो सूरत हाल काबीना में सामने रखी गई होगी, बल्कि बहुत से लोग वैसे आंसुओं से ना शायद रोए हों, लेकिन उनके दिल जरूर रोए होंगे, क्योंकि अभी जिस तरह की सूरत हाल, यही तो मजाक है ना। अब आप खुद देखें ना, लोगों की यादाश्त बहुत कमजोर है। सबसे बड़ा मसला यह है, चंद हफ्ते पहले तक माहौल क्या था कि नवाज शरीफ साहब अपनी मर्जी से बाहर गए, अपनी मर्जी से वापस आ रहे हैं। और आज ये रिपोर्ट देखने के बाद ऐसे लगता है कि यानी ये मिन्नतें हैं, ये तरले हैं और वो हरबे हैं जो कि एक आम अदालती केस में कोई आदि मुजरिम जो अपनाता है और इस तरह की रिपोर्ट पेश करता है,
کتنے افسوسناک بات ہے. لیکن وہ ساری چیزیں ایکسپوز ہو رہی ہیں عوام کے سامنے, یہ سب چیزیں آ رہی ہیں. صدیق جان صاحب سے پوچھیں, صدیق جان صاحب اس پہ کیا لیکن کہتے اس ہیں. پہ ایک بہت انٹرسٹنگ اور ویلڈ پوائنٹ ہے جو فواد چودھری صاحب نے بٹھایا. انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں ڈاکٹر عدنان جو ان کے پرسنل ڈاکٹر ہیں, اس وقت ان کی تمام چیزوں کو لک آفٹر بھی کر رہے ہیں. انہوں نے لنڈن میں جو ان کا مریض بیٹھا ہے ان کی میڈیکل رپورٹس پاکستان بھیجی, یعنی کہ ڈاکٹر کسی اور ملک میں ہے, کسی اور جگہ پہ ہے اور مریض کسی اور جگہ پہ, اور پھر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ نواز شریف صاحب کو اس سینٹر کے قریب رکھا جائے جہاں پہ قریبی کوئی ہاسپٹل, ڈاکٹر کی ضرورت نہیں پڑے گی انہیں. دیکھیں مریم, میں یہ توقع کر رہا تھا کہ آپ اور عدیل بڑائی صاحب اس بات کی گواہی دیں گے جو یہیں بیٹھ کر میں نے خبر دی تھی, اور جب یہ بہت ہائپ کریٹ کر دی گئی تھی اور کہا گیا تھا کہ میاں نواز شریف صاحب واپس آ رہے ہیں اور کسی بھی فلائٹ سے آ رہے ہیں اور یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے, کوحرام برپا کر دیں گے, پاکستان کو میاں صاحب کی ضرورت ہے. مریم نواز صاحبہ نے گانا ٹویٹ کر دیا کہ واپس آ جائیں, آپ کی ضرورت پڑ گئی ہے, اور یہاں پہ ایسا ماحول بنا دیا گیا کہ میاں صاحب اقتدار سنبھال رہے ہیں, اور بلکہ ایک بہت بڑے صحافی, ایک بہت بڑا تجزیہ کار نے تو یہ کہا کہ میاں صاحب کو یہ تو بتا دیا گیا ہے, یہ تو طے ہو گیا ہے کہ حکومت گرائی جا رہی ہے عمران خان کی اور نواز شریف صاحب کی حکومت آ رہی ہے. میاں صاحب پریشان ہے حکومت میں آنے کے بعد کی صورتحال سے کہ اس کے بعد حکومت کیسے چلانی ہے. میں نے آپ کو یہ بتایا تھا, Good problem to have. ہاں میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ میاں نواز شریف صاحب فیصلہ کر چکے ہیں کہ انہوں نے اپنی زندگی میں پاکستان واپس نہیں آنا. میں اپنی بات پر قائم ہوں. وہ دو ہی صورتوں میں پاکستان آ سکتے ہیں, حکومت ان کو گرفتار کر کے لے آئے یا لندن سے ان کو یو کے اتھارٹیز نکال دیں, اس کے علاوہ وہ پاکستان نہیں آئیں گے. میں یہ بات کیوں کہتا ہوتا ہوں, کیونکہ میں ان کے کیسز سے واقف ہوں کہ ان کے کیسز کس سٹیج پر ہیں, کس طرح کی صورتحال ہے, اور میاں صاحب جیل نہیں کاٹ سکتے. اور مجھے بتائیں وہ سارے صحافی, وہ تجزیہ کار جو بڑے بڑے دعوے کر رہے تھے کہ دسمبر میں حکومت چلی جائے گی, جنوری میں چلی جائے گی, میاں صاحب کسی وقت واپس آ سکتے ہیں, اور کچھ لوگوں نے ٹکٹ بھی کٹوا دیے تھے اور یہ بھی بتا دیا تھا کہ لاہور ایئرپورٹ پر اتریں گے اور یہی ہوگا, تو کہاں ہیں وہ صحافی اور تجزیہ کار. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کے حکم پر اٹارنی جنرل پاکستان خالد جاوید خان صاحب نے جو پتہ کھیلا ہے وہ کام کر گیا ہے. وہ کیا تھا, وہ یہ تھا کہ انہوں نے شہباز شریف صاحب کو خط لکھا, خط لکھ کے کہا کہ 10 دن کی ڈیڈ لائن ہے, رپورٹ دے ورنہ لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کریں گے. انہوں نے لاہور گئی. لیکن صدیق اگر رپورٹ آ گئی ہے تو اس کے بعد اب حکومت کے پاس نیکسٹ سٹیپ کیا ہوگا کرنے کے لیے؟ دیکھیں حکومت سے پہلے تو آپ سوچیں کہ یہ جو نواز شریف صاحب کو جو بیماریاں اس میں لکھی گئی ہیں, نواز شریف صاحب کو ہیں یا نہیں, اللہ تعالیٰ نے صحت دے, لیکن ان کے آنے کی جو خبریں دے رہے تھے نا, جو امکان لگائے بیٹھے تھے, جو دیدہ و دل فرش راہ کیے بیٹھے تھے, جو نظریں ادھر لگائے بیٹھے تھے ایئرپورٹ کی طرف, جنہوں نے جو ہے وہ برانڈ سے جا کے شاپنگ بھی کر لی تھی, کپڑے سلوا لیے تھے, تیاری کر لی تھی کہ ہم نے تیار ہو کے جانا ہے, میاں صاحب کا استقبال کرنا ہے, ان کا کیا ہوگا؟ یہ جتنی بیماریاں لکھی ہوئی ہیں ان کو ٹینشن ہو جائے گی, اللہ معاف کرے, ان کو کوئی نہ کوئی ان میں سے بیماری ہو سکتی ہے. جو میاں صاحب کے آنے کے لیے دیدہ دل فرش راہ کیے ہوئے تھے, جو بار بار کہہ رہے تھے کہ اعلان سنیے میاں صاحب آ رہے ہیں, اب کہاں ہیں وہ اعلانات, کہاں ہیں وہ دعوے, کہاں ہے میاں صاحب کا وہ دعویٰ جو آخری تقریب میں کہا تھا جلد آپ سے پاکستان میں ملاقات ہوگی. ایاز صادق صاحب کا بیان دیکھیں, جاوید لطیف صاحب کا بیان دیکھیں, مریم نواز صاحبہ کا بیان دیکھیں, کہاں ہیں انہوں نے. یہ ہمارے پروڈیوسر صاحب اسد صاحب جو ہیں وہ چلا رہے ہیں پیچھا مڑ وے ڈولا تیری لوڑ پہ گئی. ہاں بالکل, یہ لوگ یہاں انتظار کر رہے ہیں اس وقت ضرورت ہے اور وہاں پر رپورٹوں پہ رپورٹیں آ رہی ہیں. اسد چودھری صاحب کے ساتھ ہمارے ایک ٹیم ممبر بیٹھے ہیں, وہ بڑے منتظر ہیں میاں صاحب کی واپسی کے. تو سب سے بڑے منتظر تو عمران خان صاحب ہیں, وزیر اعظم پاکستان. انہوں نے کہا ہے کہ پلیز آپ واپس آ جائیں. عمران خان صاحب نے تو کہا ہے کہ آپ واپس آ جائیں. شیخ رشید صاحب نے کہا سارا کچھ میں فیسیلیٹیٹ کرتا ہوں, واپس آنے والے بنے. دیکھیں میاں صاحب اعلان کریں, ان کے اتنے چاہنے والے ہیں یہاں پہ, اتنے چاہنے والے ہیں کہ وہ ان ساروں سے وہ ٹکٹ لے لیں. مزدار صاحب نے کہا ہے کہ دل کی تمام بیماریوں کا علاج جو ہے وہ پاکستان میں جو نیا صحت کارڈ آیا ہے اس سے ہو سکتا ہے. دیکھیں میرا خیال ہے اس سے بڑی شریف خاندان کے لیے کیا ہو سکتا ہے کہ جس عثمان بزدار کو وہ کسی کھاتے میں نہیں لکھتے, وہ عثمان بزدار صاحب ان پہ ٹونٹ کر رہے ہیں. اب تو آ ہی جانا چاہیے میاں صاحب کو, اب عثمان بزدار صاحب پہ آ گئی ہے میاں صاحب. میاں صاحب اب آ جائیں, اب آ جائیں پلیز. ٹھیک ہے عمران خان صاحب نے اب آ جائیں. لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ نہیں آئیں گے تو پھر اب انہوں نے کیوں آنا ہے؟ لیکن ان کے تو پاکستان میں کچھ رہا بھی نہیں ہے, کیسز بھی اتنے چل رہے ہیں. وہ پاکستان ایک ہی صورت میں آئیں گے اگر نون لیگ کو اقتدار مل جائے, عدالت میں کوئی جسٹس ملک قیوم صاحب کی طرح کا کوئی جج ہو جس سے, اور میاں صاحب جو ہے وہ اب فون پہ سے تسلی نہیں ہوگی. میاں صاحب اس جج کو کہیں باہر بلائیں گے, اس سے قسم قرآن اٹھوائیں گے, تب میاں صاحب آئیں گے. وہ شہباز گل صاحب نے کہا ہے کہ ڈاکٹر صاحب اپنے خط میں چند اہم چیزیں لکھنا بھول گئے ہیں. ڈاکٹر کو لکھنا چاہیے کہ مریض کے دل کو خوش رکھنے کے لیے ان کو وزیر اعظم بنایا جائے, نواز شریف کو 2/3 اکثریت دلوائی جائے,
اور نواز شریف کو لندن میں 10 مہنگے اپارٹمنٹس لے کے دیا جائیں، یہ ان کا کہنا ہے. اور انہوں نے کہا ہے کہ شاید یہ لکھ دیا جاتا تو کوئی بہتری ہو جاتی. صدیق صاحب بالکل ایسے ہی ہے. میاں صاحب نے دیکھیں واپس نہیں آنا، اور اس میڈیکل رپورٹ سے 3 صفحات کی میڈیکل رپورٹ نے 3 ماہ کا بیانیہ. چیک نہیں ہوگا، حکومت کو یہ نہیں کرنا چاہیے کہ وہ اپنا بھی ڈیلیگیشن بھیجے اور اس کو کراس چیک کروائے. ماریا اس پہ آپ کو کل خبر دیں گے انشاءاللہ. اس پہ ایک سٹوری پہ کام کر رہا ہوں میں، کل آپ کو اس حوالے سے آگاہ کریں گے. لیکن یہ 3 صفحات کی رپورٹ 3 ماہ کے شریف خاندان کے حامیوں کے بنائے گئے بیانیے پر بم گرا دیا گیا. ہمارے ٹیم ممبر جن کا بھی آپ صدیق ذکر کر رہے تھے، مجھے پیچھے سے کان میں کہہ رہے ہیں کہ جب میاں صاحب آئیں گے سب کو پتہ لگ جائے گا. سو ٹائم ختم. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.